Assalamu alaikum. Welcome to the Sheraman Law Classes. Friends, we are going to start our lecture. और आज हमारा जो लेक्चर है ये क्रिमिनल लॉ से रिलेटेड है। तो आज इस क्लास में हम क्रिमिनल लॉ के बारे में पढ़ेंगे और आज जो हम डिस्कशन कर रहे हैं ये हम क्राइम के बारे में जानने की कोशिश करेंगे और क्राइम के साथ जो 5 एलिमेंट्स हैं वो डिस्कस करेंगे। तो क्राइम का जो डिफिनीशन है वो इस तरह है कि क्राइम क्या है, एक ओमिशन है या कमीशन है, इलीगल एक्ट है जो कि स्टेट या स्टैट्यूट ने इसको मना किया हो, इसको हम क्राइम बोलते हैं। और सिंपल डिफिनीशन इसका इस तरह है कि कोई बंदा कोई ऐसा इलीगल एक्ट करे जो कि मुल्क के कानून ने उसको जुर्म करार दिया हो थ्रू जनरल लॉ और थ्रू स्पेशल लॉ। तो हम कहेंगे कि इस शख्स ने जुर्म कमिट किया है। अभी दोस्तों, जब भी कोई जुर्म कमिट हो जाता है तो इसके पीछे 5 अनासिर है, 5 एलिमेंट्स है और प्रोसिक्यूशन को वो 5 एलिमेंट्स साबित करने होते हैं किसी भी क्रिमिनल केस को अदालत में साबित करने के लिए। तो जो 5 एलिमेंट्स हैं वो क्या है, मैं आप लोगों के साथ वन बाय वन वो डिस्कस करता हूँ। पहले नंबर पे है मिंजरिया, दूसरे नंबर पे है मोटिव, तीसरे नंबर पे है प्रिपरेशन, चौथे नंबर पे है एक्टसरियस और 5वें नंबर पे है अटेम्प्ट। ये 5 एलिमेंट्स है। इन पांचों में से फिर 2 एलिमेंट्स को रिलेटेड है, इंटरलिंक है, दोनों का आपस में बहुत ज्यादा गहरा ताल्लुक है। वो क्या है? वो है मिंजरिया और एक्टसरियस। एक्चुअली जो मिंजरिया और एक्टसरियस है ये दोनों लैटिन अल्फाज है और इसका मीनिंग मैं आप लोगों के साथ बाद में डिस्कस करूंगा कि इसका मीनिंग क्या है तफसील के साथ। लेकिन इससे पहले कि मैं थोड़ा सा ये 5 एलिमेंट्स को इलाबोरेट करूं, मैं आप लोगों को एक मिसाल देता हूं ताकि आप लोग समझ सके कि किस तरह ये 5 एलिमेंट्स इन्वॉल्व होते हैं किसी भी क्राइम के होने में। मसलन मिस्टर ए और मिस्टर बी दोनों बिजनेस पार्टनर हैं और दोनों ने एक बिजनेस शुरू किया। बाद में मिस्टर ए का इरादा ख़राब हुआ जब मिस्टर ए ने देखा कि उनकी जो बिजनेस है वो प्रोग्रेस पे है और वो तरक्की कर रहे हैं और उनकी जहन में ये बात आ गई कि मिस्टर ए को कत्ल करे और इसी तरह बिजनेस के ऊपर उनका कब्जा आ जाएगा। इस मकसद के तकमील के लिए वो क्या करता है, वो जाता है एक गन्स मार्केट में और वहाँ पे वो गन्स और इम्यूनेशन को ख़रीदता है और इसके बाद जब उनको मौका मिलता है तो वो जाता है मिस्टर बी के ऑफिस में जहाँ मिस्टर बी बैठा हुआ है और उनके ऊपर वो फायर करता है और कॉन्सिक्वेंटली मिस्टर बी के डेथ वाक़या हो जाती है। अभी इस मिसाल में मिस्टर ए ने क्या किया, मिस्टर ए ने इलीगल एक्ट किया और मिस्टर बी को कत्ल किया। अभी इसमें तमाम जो लवाजिमात है किसी भी क्राइम के लिए वो तमाम के तमाम लवाजिमात पूरे हो चुके हैं। अभी इसमें जो पहला आंसर है वो मिंजरिया है। मिंजरिया बेसिकली क्या है? मिंजरिया बैड इंटेंशन है, वो ख्यालात जो हमारे जहन में होते हैं, वो बुरे ख्यालात जो हम किसी शख्स या किसी सोसाइटी के बारे में या किसी रिलीजन के बारे में या किसी स्टेट के बारे में अपने जहन में रखते हैं, तो उसको मिंजरिया कहा जाता है जो कि एक लैटिन वर्ड है। और जब ये ख्यालात हमारे जहन में आते हैं तो यहाँ से किसी जुर्म का आगाज शुरू हो जाता है। तो जब मिस्टर ए ने मिस्टर बी को कत्ल करने के बारे में सोचना शुरू किया तो उनका ये दिमागी जो ये कैफियत है बेसिकली ये क्या है, ये एक मिंजरिया है और ये अनकॉन्शियस मेंटल स्टेटस है। इस तरह जब मिस्टर ए बी को कत्ल करना चाहता है तो बेसिकली इसके पीछे उनका कोई ना कोई मकसद है और मकसद क्या है कि जो पूरा बिजनेस वेंचर है वो उसके कब्जे में आ जाए। तो उसको
हम मोटिव कहते हैं अपने लीगल लैंग्वेज में, और ये सेकंड एलिमेंट है किसी भी क्राइम के लिए। इसी तरह प्रिपरेशन यानी तैयारी, जब मिसाल में जिसको मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, इसमें जब मिस्टर ए गन्स मार्केट में जाता है और वहाँ से गन्स और एमुनेशन को ख़रीदता है, तो उसने क्या किया, उसने प्रिपरेशन किया और तैयारी कर ली। तो ये इसका थर्ड एलिमेंट कंप्लीट हो चुका है। और इसके बाद जो फोर्थ एलिमेंट है जो कि ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो क्या है, इक्टसरियस। इक्टसरियस ये एक आउटकम है मिन्जरिया का, यानी ये मिन्जरिया के साथ ये रिलेटेड है। जो मिस्टर ए का प्लान था कि मिस्टर बी को कत्ल करे, इस प्लान को जब वो अमली जामा पहनाता है, जब वो उनके दफ्तर जाता है और मिस्टर बी के ऊपर फायर करता है, तो उसने क्या किया, एक्चुअली जो उनके जहन की कैफियत थी, उसने उस कैफियत को एक अमली शक्ल दे दी और कॉन्सिक्वेंटली मिस्टर बी को कत्ल किया। तो ये क्या है, ये इक्टसरियस है। सो इक्टसरियस इज द एक्चुअल परफॉर्मेंस व्हाट अ पर्सन इज थिंकिंग इन हिज माइंड, दैट इज कॉल्ड इक्टसरियस। तो हम कह सकते हैं कि ये दोनों इक्टसरियस और मिन्जरिया ये दोनों इंटर लिंक है और ये दोनों लैटिन अल्फाज हैं। इसके बाद जो फोर्थ एलिमेंट है, फिफ्थ एलिमेंट है, वो है अटेम्प्ट। अटेम्प्ट से मुराद ये है कि फाइनली वो बंदा अपना काम कर जाता है और उसके बाद उस शख्स की जो जिस तरह ये मिस्टर बी की मैंने मिसाल दी है, उनकी डेथ वाक़या हो जाती है। तो ये क्या है, ये अटेम्प्ट है और मिस्टर ए ने जुर्म किया और कॉन्सिक्वेंटली उनकी डेथ वाक़या हो गई है मिस्टर बी की। तो ये क्या है, अभी इसमें हम देखते हैं कि इसमें तमाम के तमाम जो एलिमेंट्स हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं। तो हम कह सकते हैं कि जुर्म कमिट हुआ है। अभी जब कोई भी केस जब अदालत में आता है, तो ये प्रोसिक्यूशन की जिम्मेदारी है कि वो तमाम अनासिर को, एलिमेंट्स को प्रूव करे। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर केस में ये 5 के 5 एलिमेंट शामिल हो और प्रोसिक्यूशन तमाम के तमाम अनासिर को जो एलिमेंट्स हैं उनको साबित करे। प्रोसिक्यूशन के लिए ये ज़रूरी है कि उनको मालूम हो कि जो हमारा केस है इसमें कितने एलिमेंट्स शामिल हैं, और जितने एलिमेंट्स शामिल हैं उनको साबित करना प्रोसिक्यूशन के जिम्मेदारी है कि वो अदालत में उनको साबित करे। बाज़ ऐसे भी जराइम है जिसमें सिर्फ एक एलिमेंट मौजूद होता है और तब भी वो जुर्म माना जाता है। मसलन मैं आप लोगों को एक मिसाल देता हूँ। पाकिस्तान में खुदकुशी की कोशिश करना, अटेम्प्ट करना भी एक जुर्म माना जाता है और पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सेक्शन 325 में ये बाकायदा एक जुर्म है जिसकी सज़ा 1 साल तक है। यानी जो शख्स खुदकुशी का कोशिश करेगा तो उनके ऊपर भी ऑफेंस लगेगा और जिसकी सज़ा 1 साल तक है। अभी इसमें हम देखते हैं कि सिर्फ एक ही एलिमेंट इन्वॉल्व है और वो क्या है, अटेम्प्ट, जो कि आखिरी एलिमेंट है हमारे क्राइम के जो 5 एलिमेंट्स है उनमें से, और ये भी सफिशेंट है किसी जुर्म केस के लिए। और जब प्रोसिक्यूशन ने इस एलिमेंट को साबित किया तब भी उस शख्स को जिसने खुदकुशी की कोशिश की है उनको 1 साल की सज़ा होगी। इसी तरह सेडिशन, कंस्पिरेसी और वेजिंग वार अगेंस्ट द स्टेट, ये भी पाकिस्तान में ऐसे जराइम हैं जिसमें सिर्फ मिन्जरिया का एलिमेंट शामिल होता है। मसलन कंस्पिरेसी क्या है, कंस्पिरेसी है कि जब 2 अशख़ास किसी के कत्ल के बारे में या मतलब वो थिंकिंग करते हैं और सोचते हैं, प्लान बनाते हैं, तो ये क्या है, ये इसको हम कंस्पिरेसी बोलते हैं। इसी तरह वेजिंग वॉर अगेंस्ट द स्टेट या सेडिशन, किसी को सीड्यूस करना टू डू
in a legal act. ابھی اس میں صرف ایک ایلیمنٹ انوالو ہے جو کہ منظریہ ہے، جس طرح میں نے آپ کو بتا دیا، لیکن پھر بھی ایک جرم ہے. مثلا دو اشخاص ٹیلی فونیکلی کنورسیشن کرتے ہیں اور وہ آپس میں یہ گفتگو کرتے ہیں کہ کسی تیسرے شخص کو قتل کیا جائے. ابھی اگر پراسیکیوشن نے اس کو ثابت کر دیا، وہ ریکارڈ لائے عدالت میں، تو تب بھی صرف ایک ایلیمنٹ کی بنیاد پر، ایک جز کی بنیاد پر بھی ملزمان کو، جنہوں نے آپس میں کنورسیشن کی ہے، ان کو سزا ہوگی. تو ضروری نہیں ہے کہ ہر کیس میں یہ تمام لوازمات موجود ہوں، لیکن میجارٹی کیسز میں یہ 5 کے جو لوازمات ہیں، ایلیمنٹس ہیں، یہ موجود ہوتے ہیں اور پراسیکیوشن نے اس کو ثابت کرنا ہوتا ہے عدالت میں. اور جب عدالت میں کیس چلتا ہے، پروسیڈنگز ہوتی ہے، تو جو پراسیکیوشن سائیڈ ہے وہ ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ ان تمام ایلیمنٹس کو ثابت کرے اور اسی طرح تاکہ ملزم کو سزا ہو جائے. جبکہ ڈیفنس کونسل کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ان جو ایلیمنٹس ہیں اس کو نگیٹ کرے اور پراسیکیوشن کے کیس میں پارٹس، غلطیاں وہ نکالیں، تاکہ اگر ملزم بے گناہ ہے تو وہ بری ہو جائے. اور اسی طرح یہ سلسلہ چلتا ہے اور بعد میں جب پراسیکیوشن اگر کیس کو ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے اور یہ 5 کے 5 ایلیمنٹس جو قتل کے کیس میں یہ لازمی ہے وہ ثابت کرتے ہیں، تو اس کے بعد ملزم کو سزا ہو جاتی ہے قانون کے مطابق. ابھی یہ جو ہمارا کرمنل لا ہے یا کرائم ہے، یہ اس طرح ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر ملک میں جرم ایک طرح کا ہو اور اس کا جو قانون ہو وہ بھی ایک طرح کا ہو. مثلا ہومو سیکشویلٹی ایک کرائم ہے جو کہ پاکستان اور سعودی عرب میں اس کو ایک جرم تصور کیا جاتا ہے اور باقاعدہ اس کے اوپر سزا ہے. لیکن ہومو سیکشویلٹی ایک جرم نہیں ہے مغربی ممالک میں، UK، کینیڈا اور اسی طرح امریکہ وغیرہ میں. بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک کرائم ایک ملک کے اندر کسی خاص طبقے یا مذہب کے لیے جرم تصور کیا جاتا ہے قانون کے مطابق، لیکن کسی دوسرے طبقے کے لیے یا مذہب کے لیے وہ جرم نہیں ہوتا ہے. مثلا میں مثال دیتا ہوں، جس طرح کی ڈرنکنگ ہے، یعنی شراب نوشی. شراب نوشی پاکستان میں مسلمانوں کے لیے ممنوع ہے اور اس پہ حدود لاز ہے، حدود آرڈیننس ہے، انفورسمنٹ آف حد ہے 1979 کا، جس میں شراب نوشی کو ممنوع قرار دیا گیا ہے اور اس پہ باقاعدہ سزا ہے. اور اس قانون کے تحت پاکستان میں شراب نوشی مسلمانوں کے لیے ممنوع ہے، لیکن کرسچنز کے لیے یہ ممنوع نہیں ہے اور ان کو اجازت ہے کہ وہ اپنے گھروں کے اندر اور اپنے عبادت خانوں میں وہ شراب کے استعمال وہ کر سکتے ہیں. لیکن پبلک پلیس میں پھر بھی عیسائیوں کے لیے یہ ممنوع ہے اور اس پہ عیسائیوں کے لیے بھی سزا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جرم جو ہے یہ ملک سے دوسرے ملک تک مختلف نوعیت اختیار کرتا جاتا ہے. اسی طرح جرم جو ہے ایک ملک کے اندر کسی خاص طبقے کے لیے ایک جرم تصور کیا جاتا ہے، لیکن ایک کسی خاص طبقے یا مذہب کے لیے وہ جرم تصور نہیں کیا جاتا ہے. ابھی جب کوئی شخص کرائم کو کمٹ کرتا ہے تو بیسیکلی وہ کیا کرتا ہے، وہ اس کو ہم بولتے ہیں انجری، یعنی وہ نقصان پہنچاتا ہے، انجری کرتا ہے، نقصان پہنچاتا ہے. اور کیا ہے یہ جو نقصان ہے وہ مینٹل نقصان بھی ہو سکتا ہے، جس کو ہم مینٹل انجری یا مینٹل ایگونی بولتے ہیں، فزیکل بھی ہے، ریفوٹیشن بھی ہے، اور مختلف اس میں وہ چیزیں آ جاتی ہے جس میں پراپرٹی وغیرہ بھی شامل ہے.
تو ہم کہتے ہیں کہ اس شخص نے جرم کو کمٹ کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جرم جو ہے یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ کسی انڈیویجول، کسی فرد یا افراد کے خلاف ہوں۔ جرم سوسائٹی کے خلاف بھی ہو سکتی ہے، جرم ایک کاسٹ ریلیجن کے بارے میں بھی ہو سکتی ہے۔ مثلا کوئی بندہ ایک ایسا ویڈیو اپلوڈ کرتا ہے اپنے موبائل سے جس میں وہ کسی دوسرے مذہب کو یا کسی کاسٹ کو ٹارگٹ کرتا ہے اور ان کے خلاف وہ اس طرح کے باتیں کرتا ہے جس میں اشتعال دلواتا ہے اپنے کمیونٹی کے لوگوں کو، تو یہ بھی ایک اس نے کیا کیا، اس نے ایک سائبر کرائم کیا اور اس نے ایک جرم کو کمٹ کیا، اور قانون کے مطابق وہ لائبل ہے فار پنشمنٹ۔ اسی طرح جو جرائم ہے یہ ویریز ہو جاتے ہیں فرام پرسن ٹو پرسن۔ اگر کوئی بچہ جس کی عمر 7 سال سے کم ہے اور اس کو کوئی شخص پرسویٹ کرتا ہے کہ وہ کوئی کرائم کمٹ کرے اور اس کی عمر کم ہے، تو اس کو جرم تصور نہیں کیا جائے گا، اور وہ اس کو ایک ایز اے گڈ ڈیفینس لے سکتے ہیں اپنے ٹرائل کے دوران۔ اسی طرح انسین اور لونیٹک یعنی پاگل شخص ہے یا کوئی بندہ وہ ذہنی توازن اس کا درست نہیں ہے اور وہ کوئی جرم کرتا ہے تو اس کو بھی جرم تصور نہیں کیا جا سکتا ہے، اور پولیس والے اگر پرچہ درج بھی کرے، FIR درج کرے، تو تب بھی وہ ٹرائل میں اس کو ثابت کرے گا کہ وہ انسین ہے، پاگل ہے یا لونیٹک ہے، اور اس کو وہ ڈیفینس میں لے سکتا ہے، اور یہ کرائم تصور نہیں کیا جائے گا اگر اس نے ثابت کر دیا۔ اسی طرح مختلف اور کرائمز ہے جو کہ جس کو کرائم ہم تصور نہیں کرتے ہیں، جو کہ بعد میں آپ کو نیکسٹ لیکچر میں 1 بائی 1 وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اپنا یہ لیکچر ابھی ختم کرتا ہوں۔ ہمارا جو نیکسٹ لیکچر ہے وہ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بارے میں ہے، ٹاپسی کے بارے میں ہے، تو انشاءاللہ بائی فار دی نیکسٹ لیکچر۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔